बख्शिश का लेके सबकी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान रुखसाना बारवी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आरज़ुए रहमत। स्माइल मीडिया प्रोडक्शन के ज़ेर तमाम रमज़ानुल मुबारक की ख़ुसूसी ट्रांसमिशन। हदीस नबवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मोमिन कुरान की तिलावत करता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रहमत के दरवाज़े खोल देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और हर रोज़ की तरह मेरा साथ देने के लिए आज भी मेरे साथ मौजूद हैं मेज़बान मोहम्मद असलम सईदी। और आज माशाल्लाह जिस तरह हर रोज़ की तरह हमारे साथ अहम शख्सियात मौजूद होती हैं, सना खान मुस्तफ़ा मौजूद होते हैं, और आज हमारे साथ माशाल्लाह हमारी खुशकिस्मती है कि एक गुलदस्ता जो है हमारे साथ वो मौजूद है सैयद सादात का। और माशाल्लाह समंदरी की सरज़मीन से तशरीफ़ हम लाए हैं हमारे मेहमान, और हम उनको खुशामदीद भी कहते हैं। और मेरी खुशकिस्मती है कि मेरे पीर मुर्शिद जनाब सैयद सैदुल हुसैन शाह साहब के भतीजे आज मेरे साथ मौजूद हैं। माशाल्लाह आज हमारे साथ पीर सैयद अशफाक हुसैन शाह बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और उन्हीं के साथ साहबजादा पीर सैयद मताउर रसूल शाह साहब, ये भी माशाल्लाह समंदरी से तशरीफ़ लाए हैं। और इन्हीं के साथ साहबजादा अताउर रसूल शाह साहब, दोनों भाई हैं माशाल्लाह शाह साहब। और अल्लाह पाक आपको आपकी जोड़ी सलामत रखे। और उन्हीं के साथ हमारे पहले भी प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं माशाल्लाह, बड़ा प्यारा पढ़ने वाले हैं मोहम्मद अदील कादरी साहब। आप माशाल्लाह भी समंदरी की सरजमीन से हैं। तमाम मेहमानों का मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ माशाल्लाह प्रोग्राम आरज़ुए रहमत में जी। और माशाल्लाह आज पीर सैयद अशफाक हुसैन बुखारी शाह साहब से नाते पाक सबसे पहले सुनेंगे, और इसी तरह जो हमारा प्रोग्राम का सिलसिला इंशाल्लाह आगे जारी रखेंगे, सवाल जवाब भी होंगे, और एंड पे अदील कादरी साहब से नात भी इंशाल्लाह सुनेंगे। सबसे पहले पीर सैयद अशफाक हुसैन शाह साहब की तरफ हम बढ़ते हैं और उनसे हम कलाम सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली दफ़ा इस चैनल पे हाज़िरी का मौका मिला। अल्लाह पाक इस चैनल को और इस तमाम इंतज़ामिया को अल्लाह पाक दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, और इस चैनल को अल्लाह पाक मज़ीद तरक्की अता फरमाए। आमीन। न पहले थे न अब कोई कमी। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। न पहले थे न अब कोई कमी है, न पहले थी न अब कोई कमी है, मेरा महबूब तो ऐसा गनी है, गनी है, मेरा महबूब तो ऐसा गनी है, मेरे जाने मसीहा भी जाओ, मेरे जाने मसीहा
بھی جاؤ مریض عشق کی جان پہ بنی ہے، مریض عشق کی جان پہ بنی ہے، میرا محبوب تو ایسا غنی ہے۔ اور رسولوں میں ہے جیسے کملی والے، رسولوں میں ہے جیسے کملی والے، امام ایسا اماموں میں علی ہے، امام ایسا اماموں میں علی ہے، میرا محبوب تو ایسا غنی ہے، کھلے غنچے درودوں کے لبوں پر، کھلے غنچے درودوں کے لبوں پر، مدینے سے ہوا ایسی چلی ہے، مدینے سے ہوا ایسی چلی ہے، میرا محبوب تو ایسا غنی ہے، نہ پہلے تھے نہ اب کوئی کمی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام نہ پیش پہلے تھی نہ اب کوئی کمی ہے، بے شک، نہ پہلے تھی نہ اب کوئی کمی ہے، بے شک، میرا محبوب تو ایسا غنی ہے۔ سبحان ماشاءاللہ شاہ جی کمال پڑھا آپ نے، اور کلام کا انتخاب بھی ماشاءاللہ آپ نے بڑا پیارا کیا، اور اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، آمین اور آمین، کیونکہ پروگرام کو بھی ایک رونق مل گئی ہے، بے شک، کیونکہ ہم سادات کے بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، بے شک، یہ سبحان خوش اللہ، قسمتی ہے ہماری، بے شک، اور تین پھول ماشاءاللہ سادات کے گھرانے سے تین پھول آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان سے گفتگو بھی ہوگی، اور لگ رہا ہے اسی طرح بندہ کہتا ہے کہ یہ گفتگو اس کا اینڈ نہ ہو، پروگرام کا کیونکہ ٹائم ہے اس پہ اختتام تو کرنا ہے، لیکن سادات کے بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑا مزہ آ رہا ہے ماشاءاللہ۔ شاہ جی آپ ماشاءاللہ بچپن سے ہی نعت پڑھ رہے ہیں یا اور کالج تک؟ ماشاءاللہ الحمدللہ کافی میں اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے، ماشاءاللہ الحمدللہ پھر محافل میں بھی پڑھنے کا موقع ملا، تو الحمدللہ ریڈیو پاکستان فیصل آباد میں بھی پڑھا۔ سبحان اللہ۔ سب سے میری یہ بڑی ہے کہ میں نے حضرت خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کے سامنے میں پڑھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات کیا بات۔ اور مجھے عبدالستار نیازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ ان کے وہ میرے روحانی استاد ہیں۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ، کیا بات شاہ جی، بہت خوب۔ اور ماشاءاللہ کیونکہ نعت تو ہم بھی پڑھتے ہیں اور بھی پڑھتے ہیں، لیکن اپنے نانا کی بارگاہ میں جب حاضری لگواتا ہے بندہ، آئے ہائے تو کمال نہیں ہو جاتا۔ ایک تو مثلا میں نعت پڑھتا ہوں یا کوئی اور نعت پڑھتا ہے، تو ماشاءاللہ جب آپ پڑھتے ہیں تو سیدھی آج آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی دیکھ رہے ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کے آنے سے پروگرام میں بیٹھنے سے وہ ہمارا کوئی بخشش کا ذریعہ بن جائے کہ ہمارے جو گھرانے کے جو
चिराग बैठे हुए थे, आप भी उन्हीं के साथ मौजूद थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पीछे उम्रे पे भी गया तो माशाअल्लाह। वहाँ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अत्थर के सामने मैंने दुरूद इस्लाम का नज़राना पेश किया सुभान अल्लाह। और नाते पढ़ी। माशाअल्लाह। हालांकि वहाँ बड़ी पाबंदी है, जी जी बिल्कुल ऐसे पढ़ने ही। नहीं देते। लेकिन जो उनका इश्क था बस वो बेशक। अड़े नहीं आए मेरे। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा मैंने वहाँ। ये अभी हम कह लें कि जिस तरह एक अवार्ड होता है ना, बंदा कहता है कि मुझे फ़लाँ जगह से अवार्ड मिला, जी, जी। मैंने ये काम किया, मैंने नाते पाक पढ़ी, मुझे अवार्ड मिला। और हमारा ज़िंदगी का ये सबसे बहुत बड़ा अवार्ड हमारे जी, कह लें कि, और शाह साहब से हम इंशाल्लाह एंड पे वो ऑटोग्राफ भी लेंगे कि इंशाल्लाह। सनद होती है ना, सनद जी, होती है हमारे पास, जी, क्योंकि मरना हर किसी ने है, बेशक। एक दिन चले जाना है, लेकिन कब्र में जाएं तो हम कहें कि ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े आका तुम्हारे नहीं होते। बेशक, सुभान माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपका साया हमारे सरों पर हमेशा सुभान अल्लाह, सलामत सुभान रखे। और आगे बढ़ते हैं, अपने प्रोग्राम को लेके आगे बढ़ते हैं। माशाल्लाह हमारे साथ पीर सैयद मताउर रसूल शाह साहब भी माशाल्लाह मौजूद हैं, और उनसे हम सवाल भी करेंगे। और ये एक ऐसा घराना है जहाँ मैं भी बैत हूँ। आपके चचा जान जो हैं पीर सैयद सैयदुल हसन शाह साहब, वो मेरे पीर व मुर्शद हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई आपसे मिलके। माशाल्लाह। और शाजी आपसे सवाल ये है, नाज़रीन को ये बताएं, क्योंकि हमने भी पढ़ा हुआ है, किताबों में देखा हुआ है, और मदीना शरीफ भी माशाल्लाह हाज़री हुई है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा अनवर के सामने मुझे भी ये शरफ़ हासिल हुआ है। तो उलमा इकराम भी हमारे फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा अनवर से जब बंदा वापस आता है, ये ना कहे कि मैं वहाँ हो के आया, बल्कि ये कहे, फ़ख्र से कहे, क्योंकि वो बुलाते हैं तो बंदा जाता है ना, कि ये कहे कि मैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देख के आया हूँ, उनके गुंबद को देख लिया। तो अल्लाह पाक सबकी किस्मत में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दर नसीब फरमाए। आप नाज़रीन को ये बताएं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुस्न मुबारक पे आप हमें बताएं कि उनका हुस्न माशाल्लाह कमाल, बेशक इसमें कोई शक नहीं है, थोड़ी सी रोशनी डाल दें उसमें। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, आमन्तु बिल्लाहिल अज़ीम। सामीन मुहतरम, मैं नहायत मशकूर हाँ पी असलम साहब और हमारी स्माइल मीडिया प्रोडक्शन की सारी टीम का, कि जिन्होंने इतनी प्यारी बज़म सजाई, और इस बज़म में जो ज़िक्र खैर स्टार्ट हो गया है, बेशक उसका कमा हक़्क़ु हु कोई बयान कर ही नहीं सकता। बेशक बेशक। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न व जमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुस्न मुबारक पे 70,000 पर्दा डाल के दुनिया में सुभान भेजा। अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक बेशक। कायनात के तमाम दरख्त कलमे बन जाएं, तमाम समंदर स्याहियाँ बन जाएं, हूरों मलाइक जिन्नों बशर हर एक इंसान चरिंद परिंद कातब हो जाएं, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालैन पाक की तारीफ का एक बाब भी पूरा नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह, बेशक। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न जमाल तो कमा को हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नालैन पाक की तारीफ कह रहा हूँ, बेशक कि जिनकी जुल्फों की कस्में मेरा रब उठा रहा है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब कंबल ओढ़ा, सरकार की अदा पसंद आई, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो कुरान नाजिल कर दिया। सुभान अल्लाह। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्के में रहे और कुरान मक्के में है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीना शरीफ हिजरत की तो कुरान पीछे आया। वाह वाह। कुरान क्या है? कुरान मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं का नाम कुरान है। सुभान अल्लाह, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदाओं का नाम कुरान है। और जिसने भी मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रुख अनवर को देख लिया, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वद्दुहा के चेहरे को देख लिया, फिर वो हजूर के कदमों का ही रह गया। सुभान अल्लाह, बेशक। और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आपके हुस्न का ये आलम मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब हिजरत की, मौला अली को अपने बिस्तर पे लिटाया, हजरत अबू बकर सदीक रदियल्लाहु अन्हु को साथ लिया, और रास्ते में एक कुठिया आई, झोंपड़ी आई उम्मे माबद की। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सदीक ये पता करो इनके पास कुछ पीने को है। सुभान अल्लाह। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम हजरत सैयदना अबू बकर सदीक यारे गार यारे मज़ार मुस्तफ़ा, बेशक देखा कि हजरत उम्मे माबद आप बैठी हुई हैं और एक लागर ज़ईफ़ कमज़ोर बकरी खड़ी है। हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक फरमाने लगे
बीबी जी आपके पास कुछ पीने को है? मेरे आका अलैहिस्सलाम को तलब हो रही है सुभान पीने की। अल्लाह। तो वो कहने लगी मैं तो इतनी गरीब हूँ, इतनी बेबस हूँ, हाय, मेरे घर में कुछ भी नहीं है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने उस औरत की आवाज़ सुनी, आप अंदर तशरीफ़ ले गए सुभान अल्लाह। और हजूर अलैहिस्सलाम ने अपने युदुल्लाह का हाथ गोरा गोरा उस लागर कमज़ोर बकरी की पुश्त पे फेरा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसी वक़्त उसमें दूध नाज़िल फरमा दिया। सुभान अल्लाह। आपने फरमाया सदीक इसका दूध दो। वो उम्मे माबद ने सारे बर्तन भर लिए और हमसायों के बर्तन भी मंगवा के भर लिए, सुभान अल्लाह। लेकिन आका अलैहिस्सलाम वो दूध धोते जा रहे हैं और दूधों में कमी नहीं आ रही। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने नोश किया, सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये दूध खुद भी पिए और हमसायों को भी दें। सुभान अल्लाह। और उसी वक्त उम्मे माबद का बाप जब घर आया ना तो देखा कि कुठिया में रोशनी है, हैरान रह गया। हजूर अलैहिस्सलाम की प्यारी प्यारी महक आ रही है। वाह, हैरान होके कहता है ऐ मेरी रफीका याद अज कौन आया सी साडे घर? हाय हाय हाय। ਇਹ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਦੀ ਏਡੀ ਪਿਆਰੀ ਖੁਸ਼ਬੂ नहीं देखी। ਹੁਣ उम्मे माबद का देखें वो हजूर अलैहिस्सलाम के वद्दुहा के चेहरे की तारीफ कर रही है और कहती है कि मेरे आका अलैहिस्सलाम जब आए और आप बोलते थे तो आपके लबों से फूल खिलते थे और मोती बिखर रहे थे। हजूर की शान बयान कर रही है। तो वो कहता है इतनी प्यारी हस्ती आई है, उनका नाम भी पूछा है हाय हाय हाय। वाह लेकिन वाह नाम वाह। तो पूछा नहीं था। वो तो सरकार के रुखे अनवर को देखती रह गई, सुभान अल्लाह। नाम ना पूछा। सरकार ने नोश किया और चले गए। कहने लगी उनका नाम फर्जी नाम रखा, उनका नाम था मुबारक। हाय हाय हाय, उनका नाम मुबारक था। मुबारक तो वो कहता है वो कितना प्यारा नाम है, खुद भी मुबारक है, नाम भी मुबारक है वाह, वाह। और उनकी मुबारक की बरकतों से हमारे घर को रोशनी हो गई है। सुभान मेरे आका अलैहिस्सलाम के हुस्न पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने प्यारे हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि या रसूलल्लाह हज़रत अपना यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख के ज़नाने मिस्र ने उंगलियां काट ली थी बेशक। और हजूर आपके रुखे वद्दुहा को देख के किसी ने कुछ भी नहीं किया। मेरे आका अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, कहने लगे आयशा मेरे हुस्न पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 70,000 पर्दा डाल के भेजा है। सुभान अल्लाह। कहने लगी हुजूर मैं देखना चाहती हूँ। आपने फरमाया नहीं देख सकती हुजूर, देखना चाहती हूँ। अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की हुजूर उम्मुल मोमिनीन जिद कर रही हैं। अल्लाह ने एक पर्दा उठाया मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न से, तो आप फरमाती हैं कि कमरे में ऐसे लगा जैसे आग लग गई है, भाग कर बाहर गई कि हुजूर के हुस्न को या खुदा वहदहू ज़ात की ज़ात जानती है या मेरे मुस्तफ़ा ज़रूर जानती है। जिंदगियां ख़त्म हुई, कलम टूट गए, तेरे औसाफ का आका जी तेरे औसाफ का एक बाब भी मुकम्मल ना हुआ। क्योंकि बड़े बड़े शोरा कराम आए, उलमा कराम आए चले गए, क़यामत तक आएंगे चले जाएंगे, बेशक। लेकिन आका अलैहिस्सलाम का जिक्र इसी तरह जारी और सारी सुभान रहेगा। अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक। उनके हुस्न के चर्चे इसी तरह जारी और सारी बेशक, रहेंगे। सुभान अल्लाह। क्या बात है शाह साहब, माशाल्लाह आपने बड़ा खूब फरमाया। आका अलैहिस्सलाम के हुस्न के मतलब आपने जो बयान फरमाया, दुआ है अल्लाह पाक हमारे ये टूटे फूटे अल्फाज जो हैं अल्लाह पाक अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन। जैसा और कि शाह साहब फरमा रहे थे और वैसे ही दिल में उतरता जा रहा था जी। वो देखे ना कि बकरी को आका अलैहिस्सलाम हाथ लगाने की देर लगाने की देर है, थी वही और जो बकरी लागर है सुभान वो सारे बर्तन भी भर दिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो हो सकता अगर हाथ भी तो मेरे आका के थे ना। बेशक, तो आज भी अगर अल्लाह ताला अता फरमाता तो शायद आज भी वो दूध आज भी मौजूद होता। बेशक। तो आका अलैहिस्सलाम ने जंगें भी लड़ी हैं, सारा जो किया है, क्योंकि पूरी कायनात आका अलैहिस्सलाम के सदका से बनाई गई है, उन्हीं के लिए बनाई गई है, तो उन्हीं के लिए सजाई गई है। बेशक आखिर में है जिस तरह मेहमानों को बुलाते हैं पहले बिल्कुल सजाया जाता है, स्टेज सजाया जाता है, सारा कुछ किया जाता है, मेहमान फिर आता है। तो इसीलिए अल्लाह पाक ने अंबिया कराम की ड्यूटियाँ लगाई कि आपने आपके ज़ुम्मे ये काम है। तो पूरी कायनात जब सज गई तो फिर फरमाया मेरे महबूब हों तुसी तशरीफ ले जाओ। सुभान अल्लाह, तो माशाल्लाह उनका जिक्र इसी तरह जारी और सारी रहेगा। आमीन, आमीन। और नाते पाक की तरफ माशाल्लाह बढ़ते हैं। शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इंशाल्लाह ब्रेक के बाद इनसे फिर गुफ्तगू होगी। और नाते रसूल मकबूल के लिए मैं माशाल्लाह दावत देता हूँ साहबजादा पीर सैयद अता रसूल शाह साहब से कि हमें नाते मुस्तफ़ा से मुस्तफ़ीद फरमा। उनके कदमों के तले सारा ज़माना
ان کے قدموں کے تلے سارا زمانہ ہوگا، ان کے قدموں کے تلے سارا زمانہ ہوگا، ان کے قدموں کے تلے سارا زمانہ ہوگا، جو بھی سرکار مدینہ کا دیوانہ ہوگا، جو بھی سرکار مدینہ کا دیوانہ ہوگا، اور کوئی بھی خوف نہیں اس کو حشر کا، سن لو کوئی بھی خوف نہیں اس کو حشر کا، سن لو جس کا حامی میرے آقا کا گھرانہ ہوگا، جس کا حامی میرے آقا، جس کا حامی میرے آقا کا گھرانہ ہوگا۔ اور نہایت قابل توجہ شعر سماعت فرمائیے کہ بزم محشر جو خدا نے ہے سجانی لوگو، بزم محشر جو خدا نے ہے سجانی لوگو، جلوائے یار دکھانے کا بہانہ ہوگا، جلوائے یار دکھانے کا بہانہ ہوگا، اور اس کی تعظیم تو قدسی بھی کریں گے، خاکی اس کی تعظیم تو قدسی بھی کریں گے، خاکی نعت سرکار کا جس لب پہ ترانہ ہوگا، نعت سرکار کا جس لب پہ ترانہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت
کلام پیش کیا. ان کے قدموں کے تلے سارا زمانہ ہوگا. بے شک. ان کے قدموں کے تلے سارا زمانہ ہوگا. سبحان اللہ. جو بھی سرکار مدینہ کا دیوانہ ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. ان کے قدموں کے تلے سارا زمانہ ہوگا. بے شک. جو بھی سرکار مدینہ کا دیوانہ ہوگا. ماشاءاللہ صاحبزادہ پیر سید عطا رسول شاہ صاحب ماشاءاللہ اپنی حاضری لگوا رہے تھے. تو آپ کو ثنا خوانی کا شوق، کیونکہ آپ ماشاءاللہ سید گھرانے سے ہیں، تو پہلے بھی کوئی نعت پڑھتا تھا مثلا شاہ صاحب کو دیکھ کے آپ نے شروع کیا یا خود سے ہی پہلے؟ نہیں، الحمدللہ ہمارا جو بیسیکلی گھرانہ پیر آف مراڑہ شریف، اس میں جس پھول کو بھی آپ چنیں گے ماشاءاللہ آپ کے پیر و مرشد ہیں حضور قبلہ پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب زیدہ مجدہ جو میرے الحمدللہ چچا جان ہیں، تو آپ ان کو ہی دیکھ لیں ماشاءاللہ وہ اتنے سریلے ہیں. بے شک بے شک. تو کمال انداز ہے آپ ان کا، کو مٹھاس بڑی ہے تو جی الحمدللہ. تو یہ تو ان کے گھرانے کی بات ہے. اور جس پھول کو بھی حضور قبلہ عالم الحاج پیر سید محمد چراغ علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کے کسی بھی گھرانے کے فرد کو آپ دیکھ لیں تو الحمدللہ وہ ایک اچھا پڑھنے والا ہے. بے شک اس میں کوئی شک نہیں. الحمدللہ کمال انداز ہے اس گھرانے کا. تو بس یہ ہماری وراثت میں ہی الحمدللہ چلتا ہے. سبحان اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. جی ناظرین، ہمارے ساتھ سمندری کی سرزمین سے عدیل قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان کی طرف بڑھتے ہیں. جب حضور امام الانبیاء علیہ السلام کو کوئی دیکھتا تھا تو اس پر فدا ہو جاتا تھا سرکار پر. تو جب حضرت اماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کو پہلی مرتبہ دیکھا تو کیا ارشاد فرمایا؟ وہ سماعت فرمائیں. سبحان اللہ. کسے مائی داوی نہ سونا لال نہیں، کسے مائی داوی نہ سونا لال نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، نہیں نہیں نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، کسے مائی داوی نہ سونا لال نہیں، اینا سونا لال نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، ایدی چل چل سکدا چال نہیں، نہیں نہیں، ایدی چل چل سکدا چال نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، نہیں نہیں نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب، کسے مائی داوی نہ سونا لال نہیں، نا کسے داوی حسن و جمال نہیں. اور اماں فرماندیاں نے کہ کوئی ویکھے چن لو تے کوئی چکور لو، میں تے ہر ویلے ویکھاں اے دی سونی ٹور لو، میں تے ہر ویلے ویکھاں اے دی سونی ٹور لوں، کسے سونے دی وی اینی سونی چال نہیں، کسے سونے دی وی اینی سونی چال نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، نہیں نہیں نہیں، اینا کسے داوی حسن و جمال نہیں، ایدی چل چل سکدا چال نہیں، نہیں نہیں،
ایدی چل چل سکدا چال نہیں اینا کسے دا وے حسن و جمال نہیں۔ اور اماں فرماندیاں نے کہ ہن میرے دل وچ بڑائی سرور ہن میرے دل وچ بڑائی سرور جدوں دا کر آیا کر نور و نور جدوں دا کر آیا کر نور و نور تائیوں دیوا میں رکھیا بال نہیں اینا کسے دعوے حسن و جمال نہیں اینا کسے دعوے حسن و جمال نہیں ایدی چل چل سکدا چال نہیں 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 ایدی چل چل سکدا چال نہیں اینا کسے دعوے حسن و جمال نہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ عدیل قادری صاحب سلامت رہیں آپ، بڑا پیارا کلام پیش فرمایا۔ ہاں بالکل، اینا کسے دا بھی حسن و جمال نہیں، اینا کسے دا بھی حسن و جمال نہیں، ایدی چن چل سکدا چال نہیں، کیونکہ اسی چن کو جو ہم دیکھتے ہیں رات کو دیکھتے ہیں، آقا علیہ السلام کے ایک اشارے سے دو ٹکڑے ہو گیا، اور آقا علیہ السلام جھولے میں تشریف فرما ہوتے تو اس انگلی جدھر کرتے اشارہ جدھر کرتے چاند ادھر چلا جاتا۔ ماشاءاللہ عدیل قادری صاحب بڑا پیارا کلام آپ نے پیش فرمایا، اور حضرت اماں حلیمہ سعدیہ کا انہوں نے ذکر کیا۔ یہ دیکھتے ہیں، دیکھیے قسمت کیسے بدلتی ہے۔ حضرت اماں حلیمہ سعدیہ کو کوئی نہیں جانتا تھا، کوئی نہیں پہچانتا تھا، ٹھیک ہے، وہ جس طرح علماء کرام بتاتے ہیں کہ ڈاچی ان کی سب سے پیچھے تھی، ٹھیک ہے، بہت کمزور تھی ڈاچی، تو وہی ڈاچی آقا علیہ السلام جب اوپر سوار ہوئے تو وہی ڈاچی باغو باغ ہوگی، سب سے آگے ہیں۔ تو پہلے کٹیا میں روشنی نہیں، دیوا جلانا پڑتا تھا، پھر بھی روشنی پوری نہیں، آقا علیہ السلام اس کٹیا میں آئے تو وہ کٹیا وہ محل بن گئی، نور و نور ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ تے نال دیاں جڑیاں عورتوں بھی کہندیاں کہ حلیمہ حلیمہ تیرا تے گھر کدی دیا نہیں چلدا سی، ہن تے ساری رات دیا چلدا ہے، جلدا یہ تیل کتھوں آندا ہے؟ آئے ہائے ہائے۔ آقا علیہ السلام سے محبت کرنے والوں، آقا علیہ السلام سے محبت کرنے والوں، ان سے پیار کرنے والوں، وہ جس کو نوازتے ہیں پھر اس طرح نوازتے ہیں، سبحان اللہ، جس کو میرے آقا نوازتے ہیں پھر اس کا جو تذکرہ ایک دن نہیں ہوگا، قیامت تک ہوگا اس کا تذکرہ، ان کے غلاموں کا تذکرہ قیامت تک ہوگا۔ سبحان اللہ۔ ایسے نہیں غازی علم الدین شہید بن جاتے، ایسے نہیں غازی ممتاز قادری بن جاتے، ایسے نہیں عامر چیمہ بن جاتے، کیونکہ عاشق بننا پڑتا ہے، سر کٹوانا پڑتا ہے، پھر جا کے ادھر قبولیت ہوتی ہے، اور جو ان کے نام پہ کٹ گیا وہ جو جنت میں وہ جنت کے جو سردار ہیں وہ ان کا پڑوسی بن گیا۔ جی ماشاءاللہ۔ اور ماشاءاللہ شاہ صاحب ابھی بریک کا ٹائم ہوتا ہے، انشاءاللہ ہم پھر سے آئیں گے، پھر سے بات چیت ہوگی، نعتیں بھی سنی جائے گی۔ جی ناظرین، ابھی ہم چھوٹا سا بریک لیں گے، انشاءاللہ پھر سے حاضر ہوں گے اپنے پروگرام آرزوئے رحمت کے ساتھ۔